सेशन कोर्ट का, हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का एक जज फैसला कर दे तो किस में हिम्मत है कि उससे इनकार करे, फैसला मानने से इनकार कर दे। किसकी हिम्मत है कि फ़ैसला मानने से इनकार कर दे, फ़ैसले पर अमल ना करे। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा होता है, एक नहीं दो नहीं बल्कि 8 जजों की तरफ से मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला दिया गया, उस पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से और हुकूमत की तरफ से अमल नहीं किया गया। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि 8 जजों ने फ़ैसला दे दिया, 5 जजों ने मुखालफत की। काजी फ़ाइज़ साहब 5 जजों में शामिल थे, तो इस वजह से फ़ैसले पर अमल नहीं हो सका। इलेक्शन कमीशन अपनी दुम पर खड़ा हो गया कि हमने इस फ़ैसले को नहीं माना, और काजी फ़ाइज़ साहब के 2 जजों की तरफ से कह दिया गया कि हुकूमत पर किसी अदारे पर बाइंडिंग नहीं है कि इस फ़ैसले को माना जाए, ये फ़ैसला गैर आइनी है। 2 जजों ने कह दिया ये फ़ैसला गैर आइनी, और 8 जज कह रहे हैं कि आपने ये करना है। खसूसी नशिस्तें, मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देनी है, दे दी गई हैं। लेकिन आज उस पर काजी फ़ाइज़ साहब की तरफ से, चूँकि वो दूसरे कैंप में खड़े हैं, दूसरी तरफ खड़े हैं, उनकी तरफ से अपनी ही अदालत पर ड्राउन गिरा दिया गया है। कैसे ड्राउन गिरा दिया गया है? काजी फ़ाइज़ साहब जिस तरीके से मामलात को लेके आगे चल रहे हैं, काजी फ़ाइज़ साहब जो कुछ कर रहे हैं वो सबके सामने है। मतवाज़ी अदालत खड़ी करने की भी हुकूमत की तरफ से आइनी तरमीम में कोशिश की मतवाज़ी नहीं बल्कि अदालत के ऊपर अदालत, और काजी फ़ाइज़ साहब इस हुकूमत का साथ मुबैना तौर पर दे रहे हैं। तो कल स्पीकर की तरफ से ऐलान कर दिया गया, जबकि इसी सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों की तरफ से वजाहती फ़ैसला किया गया था, वजाहत मांगी थी इलेक्शन कमीशन ने, उस पर फ़ैसला दिया गया था कि इलेक्शन कमीशन जानबूझकर ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहा है, इख्तियार कर रहा है। तो तहरीक इंसाफ के लोगों को उनकी सीटें मिल चुकी हैं। इलेक्शन कमीशन वहाँ वजाहत के लिए गया था, तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से वजाहत कर दी गई, लेकिन उसको भी इलेक्शन कमीशन की तरफ से नहीं माना गया। एक इजलास, दूसरा इजलास, तीसरा इजलास, इजलास पर इजलास हो रहा है। इसमें वजाहत जब तलब की है तो फैसला आ गया तो उस पर अमल करें, लेकिन उस पर तो क्या अमल होना था। जिस तरह से काजी फ़ाइज़ साहब खुद चाहते हैं, आपने 8 जजों की बेतौकीरी चाहते हैं, 2 जजों को पहले सामने लेके आ गए जिन्होंने कह दिया कि फ़ैसले पर अमल करने की ज़रूरत नहीं है, ये फ़ैसला गैर आइनी। गोया 8 जज जो कुछ कह रहे हैं वो गैर आइनी है, 2 जज जो कुछ कह रहे हैं वो आइनी है। तो कल स्पीकर की तरफ से एक ख़त लिख दिया गया इलेक्शन कमीशन को, जिसमें कहा गया कि इलेक्शन एक्ट जिसमें तरमीम हो चुकी है 2017 में, उसके मुताबिक सीटें इनकी नहीं बनती। उस एक्ट के तहत आपने ये सीटें किसको देनी है, वो मुस्लिम लीग नून को या पीपल्स पार्टी को, जिसको भी देनी है, वो एक अलग से बहस है। इलेक्शन कमीशन को स्पीकर की तरफ से कह दिया गया, कौमी असम्बली के स्पीकर की तरफ, और साथ ही पंजाब के स्पीकर वो भी मैदान में आ गए, उन्होंने भी वैसे ही ख़त इलेक्शन कमीशन को लिख दिया। काजी फ़ाइज़ साहब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन एक बिल्कुल आज़ाद बॉडी है, उस पर किसी का कोई असर नहीं, सुप्रीम कोर्ट का भी उस पर असर नहीं, ये काजी फ़ाइज़ साहब कहते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को हर किसी ने मानना होता है, यही आइन है, यही कानून है, और यही सुप्रीम कोर्ट कहती है। तो काजी फ़ाइज़ साहब के क्या कहने पर यह ड्राउन गिराया गया है? इलेक्शन कमीशन तो पहले ही ऐसा ही चाहता था। इलेक्शन कमीशन की तरफ से उस फैसले पर, वजाहती फ़ैसले की ज़रूरत नहीं थी। जब 12 जुलाई को फैसला आ गया था, उस पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से अमल नहीं किया गया, एक लेटर लिख दिया गया। वजाहती फ़ैसला आ गया, उस पर भी अमल करने की बजाय आए बाएँ शायद, और इसी दौरान फिर शायद इलेक्शन कमीशन को इसी का इंतज़ार था। अब स्पीकर की तरफ से लेटर लिख दी गई। मैं आपके सामने दोनों खबरें रखता हूँ, इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो कुछ कहा जा रहा है और जो कुछ स्पीकरों ने कहा है। इंट्रा पार्टी इंतखाबात तस्लीम किए बगैर कैसे मखसूस नशिस्तें दी जा सकती हैं? इलेक्शन कमीशन के इजलास में लीगल टीम की ब्रीफिंग, चौथा इजलास आज फिर होगा। ये हो गया इलेक्शन कमीशन का। अब चलते हैं स्पीकर साहिबान जो कह रही है, जंग की खबर है, और उन्होंने माशाल्लाह से जिस तरह सुर्खी जमाई है, इसके भी क्या कहने। वो कहते हैं मखसूस नशिस्तें बाहिम्मत हुकूमती कोशिशें, मखसूस नशिस्तें और बाहिम्मत हुकूमती कोशिशें। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नामुमकिन, तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट के तहत खसूसी सीटें दी जाएँ। स्पीकर कौमी असम्बली
اب آزاد رکن پارٹی تبدیل نہیں کر سکتا۔ ایاز صادق کا چیف الیکشن کمشنر کو خط، نون لیگ کے ارکان اسمبلی کا بھی الیکشن کمیشن سے رابطہ۔ آ جاتے ہیں پنجاب میں، اسپیکر پنجاب اسمبلی کا بھی الیکشن کمیشن کو خط، قانون سازی اور ترامیم پارلیمنٹ کا اختیار، کسی بھی ادارے کو آئین کی منمانی تشریح کا حق نہیں، یہ عطا تارڑ صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے۔ گویا حکومت کی طرف سے فساد کے لیے تہیہ کر دیا گیا ہے۔ کس کے ساتھ فساد؟ سپریم کورٹ کے ساتھ فساد، اداروں کے ساتھ فساد۔ تو یہ معاملہ کہاں پہ جا کے رکے گا؟ اس بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ معاملہ کس طرف جائے گا۔ تو یہ دیدہ دلیری دیکھ لیجئے حکومت کی اور پھر الیکشن کمیشن کی کہ کس طرح سے سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ کے 8 رکنی ججوں کے فیصلے کو روند رہے ہیں۔ تو پھر کل کیا ہوگا؟ ان سب کو پتہ ہے کہ ادارے ہمارے ساتھ ہیں، لیکن کیا ساری کی ساری قوم ان کے ساتھ ہے؟ پوری پارلیمنٹ ان کے ساتھ ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ ترمیم کے لیے اس حکومت کو 2/3 اکثریت کی ضرورت تھی، تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جس طرح سے ڈرون حملہ کیا گیا ہے اپنی عدالت پر، جس طرح سے اسپیکر کی طرف سے آرڈر دیا گیا ہے، جس طرح سے پہلے ہی الیکشن کمیشن تیار بیٹھا ہے، تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے یہ سارا کچھ جو کیا گیا ہے، اس سے پیچھے کہا یہی جا رہا ہے کہ قاضی فیصل صاحب کا ہاتھ ہے، ان کی سوچ ہے، وہی سارا کچھ کروا رہے ہیں۔ اگر وہ نہیں کروا رہے ہوتے تو پھر 8 ججوں کے فیصلے پر عمل درآمد کرانے میں یہ سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ یہ قاضی فیصل کی اپنی سپریم کورٹ ہے اور اپنی ہی سپریم کورٹ پر وہ اس طرح کے حملے کروا رہے ہیں۔ تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے وہ ترمیم، 26ویں ترمیم، طلسماتی ترمیم، جس کو ہم جادوئی ترمیم بھی کہتے ہیں، جس کو چھپا کے رکھا گیا تھا، وہ بڑی سیکرٹ رکھا گیا تھا اس کا مسودہ، اس کو منظور کروانے کے لیے حکومت ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ تو قاضی فیصل صاحب نے کتنی آسانی پیدا کر دی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے ووٹوں کی ضرورت نہیں ہے، تحریک انصاف کے جن لوگوں کو ساتھ ملا گیا تھا 3-4 لوگ، ان کی ضرورت نہیں ہے۔ اب قاضی فیصل نے 2/3 اکثریت پوری کر کے ان کے حوالے کر دی ہے بڑی آسانی کے ساتھ۔ اب ترمیم ہو سکتی ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے اس سے یہ لوگ بے خبر ہیں۔ ادھر وکلا کا کنونشن ہوا، وہاں پہ کرد بھی آئے ہوئے تھے، اور کرد پہلے والی ترنگ میں، پہلے والے جوش میں، پہلے والے خروش میں، پہلے جیسے جذبے میں نظر آئے۔ انہوں نے جس طرح سے وہ سر کو ہلا کر اپنے جسم کو بھی گھما کر بات کرتے ہیں، بالکل اسی طرح سے انہوں نے بات کی، اسی طرح سے وہی ان کا لہجہ تھا، وہی ان کی ٹون تھی، وہی ان کا تہیہ تھا، وہی ان کا عزم تھا، وہی ان کا ارادہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھتے ہیں کہ آئینی ترمیم کس کا باپ بھی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئینی مسودے کو پھاڑا گیا ہے، پھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر وکیل کے ہاتھ میں لائٹر ہونا چاہیے، جہاں پہ یہ مسودہ نظر آئے اس کو جلا دیا جائے۔ یہ علی احمد کرد صاحب کی طرف سے لاہور والے کنونشن میں کہا۔ ادھر حکومت کی طرف سے بھی ایک کنونشن، ایک اجلاس یا سیمینار اسلام آباد میں ہوا، وہاں پہ وہی چاپلوسی، وہی دھمکیاں، وہی نفرت، وہی سارا کچھ نظر آیا۔ وہاں پہ فاروق ایچ نائک صاحب بلاول بھٹو زرداری کی نمائندگی کر رہے تھے۔ اب تک کا جو منظرنامہ سامنے آتا ہے اس سے تو یقینی ہو گیا کہ حکومت فساد پر تل گئی ہے۔ اس نے تصادم کا تہیہ کر دیا ہے۔ کس کے ساتھ تصادم؟ اداروں کے ساتھ تصادم۔ کوئی سپریم کورٹ کے ساتھ، ہائی کورٹ کے ساتھ اس طرح سے لڑ سکتا ہے؟ اداروں کے ساتھ لڑ سکتا ہے؟ قطعی طور پر سپریم کورٹ کے ساتھ لڑائی نہیں کی جا سکتی، لیکن کیونکہ وہاں پہ قاضی فیصل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنے ہی دشمن بن کے سامنے آئے، اپنی عدالت کی بے توقیری کرتے چلے جا رہے ہیں، اور تصادم کہاں پہ جا کے رکے گا اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کیا عدالت اس تصادم میں، اس فساد میں بالکل بے توقیر ہو کر بیٹھ جائے گی، خاموشی اختیار کر لے گی؟ میرا نہیں خیال کہ 8 جج صاحبان خاموش رہیں گے۔ وہ آئین کے مطابق، قانون کے مطابق کارروائی کو آگے چلانے کی، فیصلے کرنے کی اور فیصلوں پر عمل درآمد کرانے کے لیے کسی بھی حد تک آگے چلے جائیں گے، آئینی طور پر، قانونی طور پر۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔